बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ इस्लामिक सवालात और उनके जवाबात जानेंगे जिनका इल्म होना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। क्वेश्चन ज़्यादा होने की सूरत में वीडियो को कुछ हिस्सों में तकसीम किया गया है। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक डैश खानदान से था। मदनी, हाशमी, कुरैशी, मक्की। इसका दुरुस्त जवाब है हाशमी। इब्तिदा में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डैश के लिए चरवाहे का काम किया। बन्नु साद, बन्नु असद, बन्नु महजूम, बन्नु उमय्या। इसका दुरुस्त जवाब है बन्नु साद। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डैश बेटे थे। एक, दो, तीन, चार। इसका दुरुस्त जवाब है तीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डैश बेटियां थीं। एक, दो, तीन, चार। इसका दुरुस्त जवाब है चार। अल्लाह ने ज़बूर किस नबी पर नाज़िल की? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। इसका दुरुस्त जवाब है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। अंजील अल्लाह की तरफ से किस नबी पर नाज़िल हुई? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। इसका दुरुस्त जवाब है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस सहाबी को अल्लाह की तलवार के लक़ब से नवाजा गया? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। इसका दुरुस्त जवाब है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस सहाबी को अल्लाह का शेर के खिताब से नवाजा गया? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। इसका दुरुस्त जवाब है हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम क्या था? मोहम्मद इब्राहीम, इस्माइल बिन इब्राहीम, मोहम्मद बिन इस्माइल, मोहम्मद इस्माइल। इसका दुरुस्त जवाब है मोहम्मद बिन इस्माइल। खतीबुल अंबिया डैश का लक़ब था? हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम।
اس کا درست جواب ہے حضرت شعیب علیہ السلام۔ صلاۃ الکسوف ڈیش کے وقت پڑھی جاتی ہے؟ زلزلہ، تیز بارش، سورج گرہن، چاند گرہن۔ اس کا درست جواب ہے چاند گرہن۔ ڈیش زندگی پیدا کرنے والی مخلوق کی روحیں نکالتے ہیں؟ حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ اس کا درست جواب ہے حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ اس فرشتے کا نام بتائیں جو اللہ کی طرف سے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغام پہنچانے کے لیے مقرر کیا گیا تھا؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ اس کا درست جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ غار ہرا ڈیش پہاڑ میں ہے؟ الصفا، النور، احد، سل۔ اس کا درست جواب ہے النور۔ زمین کی سطح پر پہلی مسجد کون سی تھی؟ مسجد الحرام، مسجد اقصی، مسجد قباء، مسجد نبوی۔ اس کا درست جواب ہے مسجد الحرام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی کا نام بتائیں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی؟ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا، حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا۔ اس کا درست جواب ہے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں ڈیش سال قیام کیا؟ 8 سال، 9 سال، 10 سال، 11 سال۔ اس کا درست جواب ہے 10 سال۔ معاہدہ حدیبیہ ڈیش نے لکھا؟ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ۔ اس کا درست جواب ہے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ڈیش ہجری میں شہید کیا گیا؟ 36 ہجری، 38 ہجری، 40 ہجری، 42 ہجری۔ اس کا درست جواب ہے 40 ہجری۔ کس ملک کو انبیاء کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ سعودی عرب، شام، عراق، فلسطین۔ اس کا درست جواب ہے فلسطین۔ عید کی نماز ڈیش ہے؟ مستحب، فرض، واجب، سنت۔ اس کا درست جواب ہے واجب۔ حج میں حجر اسود کو چھونا ڈیش کہلاتا ہے؟ استلام، طواف، سعی، رمی۔
اس کا درست جواب ہے استلام۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی پہلی ہجرت ڈیش کی طرف تھی؟ مدینہ، حبشہ، بغداد، مکہ۔ اس کا درست جواب ہے حبشہ۔ محمد اللہ کے رسول ہیں سورہ ڈیش میں بیان کیا گیا ہے؟ سورہ مزمل، سورہ محمد، سورہ فتح، سورہ یاسین۔ اس کا درست جواب ہے سورہ فتح۔ اللہ تعالیٰ سورہ ڈیش میں فرماتا ہے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں۔ سورہ العمران، سورہ محمد، سورہ احزاب، سورہ یاسین۔ اس کا درست جواب ہے سورہ احزاب۔